غديري آداب كتيوت ديو قبل الوقت تذكر تان سجر بنا جق بنا عطا حسكيا چوك بسه انجام تان چشده آداب منا مانگمو يجو شب عيد غدير حسكي كين نازل روز عيد غدير شان ديانو أعمال منا مانگمو ذكر بسيو دي انتز مفاتيح الجنان لمراجعة بوس ديانو تبچين يكاس غديري آداب كنيانو نالاب چك چك چين زربنا سوما گونچا گون لجو غديري جگہ آتر تن سے سوما لباس دسنارک نگون لو فرزنا جواد تبریزی آیت اللہ فقس کسل بیوندو کی غديري جگہ سوما گونچا گون میں پو مستحب مؤکد انزرندو آیت اللہ جواد تبریزی فقس مؤکد ان لجو نیسری سی آداب پو سنا سو تھک پنا مومن سنا سو ملاقات چھانا غديري جگہ مصافحہ بزلو يعني مصافحة زربنا لقبا شون لو سوسوا لقبا شون سنا एक मखसूस जिक्र सियत अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी जअलना मिनल मुतमस्सिकीना बिविलायति अमीरिल मुमिनीन वल अइम्मति अलैहिमुस्सलाम दी जिक्र पोजरेंचिक सुना सुआ थतखानार गमो बेंचिक लकबा शों सुमिर से आदाब पो हस्क्या रोज़े गदीर लेबाना मुमिन सुना सुआ दीदार लसोंलो थुक पसोंलो मुलाकात लसोंलो युनिदी चियत आसार पुजरबना कसल भी मंदुक यरंग नंगीर गेतरिसी इमाम हजरत सामिन अल-हुजैजी फियकपुज गा सूचिक गदीरी जगह मोमिन सुना सू थुक से दीदार का तो बज़स नारेगना खुद दुनिया एक अनर गल बैत पे लजुक पे का खुए कबूर पे अनुक 70 नूर जस नारेगना वारिद बिल्लोशिया 70 नूर खुए कबूर पो फलचन छल्लो 70,000 फिरिश्ता खुए कबूर पे का हर रोज ज़ियारत लयों से ना एक बड़ा मुहिम जस्नारेगना बशारत चिकतान लो यरी का बहेश पदुक पसोंशीक दीर्घस्कत पुतान लो दे 70,000 जस्नारेगना फिरिश्ता कुन्हें इंशाअल्लाह अंगतज़ दी आदाब कुन्ला रियायत जक पैत पी कोशिश बसे सवाबे दारें जस्नारेगना हासिल वायत पी हत्तल इम्कान कोशिश बचा